अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 7 जो उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर आल इमरान की 7। हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब। आप देखिए कि कितनी खूबसूरत अंदाज है ना। एक तरफ अल्लाह सुब्हानो तआला की सिफत का जिक्र होता है, फिर साथ ही आता है कि उसी ने यह किताब उतारी है। आप में से जितना जिसको इल्म होगा उतनी डेप्थ में इस आयत को समझेगा कि क्या है कि वो किस तरह माँ के पेट में बच्चा पालता है। ये यानी कि सारी कायनात को किस तरह वो थामे हुए है, सारी कायनात को वो किस तरह थामे हुए है। उसका जो अंदाज है सिफात का, यहाँ क्या है जिक्र आ रहा है। तो जब उन सिफात का पता चलता है, अल्लाह की अजमत दिल में आती है, तो फिर उसकी इस किताब से मोहब्बत हो जाती है। फिर उसकी इस किताब से क्या है, कुरान से मोहब्बत हो जाती है। जब उसकी सिफात हमें पता चलती है ना, अल्लाह सुब्हानो तआला की किताब की कि क्या सिफात है ना, अल्लाह सुब्हानो तआला की इसमें जिक्र है, उनकी तारीफ, उनके अच्छे अच्छे नाम है, इसमें आज़म है ना इसमें, तो फिर इंसान किसी कीमत में उसे छोड़ना नहीं चाहता। सारी दुनिया एक तरफ, सारे काम एक तरफ, सारी मसरूफियात एक तरफ, लेकिन ये किताब एक तरफ है, क्योंकि ये मामूली चीज़ नहीं। जो इसे छोड़ता है वो अल्लाह की क्या है, अल्लाह की नाकदरी करता है। वो अल्लाह की अजमत को समझता नहीं, वो अल्लाह को पहचानता नहीं, क्योंकि ये हो नहीं सकता कि जो उसके कुदरत को मान ले, जो उसकी कुदरत को मान ले, फिर वो इस किताब को थाम ना ले, क्योंकि ये उसका कानून है। बाकी हर चीज उसकी क्रिएशन है। कोई चीज है जैसी, कोई चीज है इस जैसी। इसलिए अल्लाह सुब्हान तआला सिफात की बात बार बार यही कहता है कि हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब, कि उसने तुम पर ये किताब उतारी है। सोचो वो कौन है उतारने वाला, और कैसी किताब उतारी है। मुझे तो इतनी खुशी होती है जब मैं कुरान को पकड़ती हूँ ना कि अल्लाह सुब्हान ताला के पास ही, अल्लाह ताला के पास ही ये एक एक वर्ड आए हुए, तो उसको इतने प्यार से हम जैसे ऐसे उसको महसूस करते हैं ना, बहुत खुशी होती है। बहुत अच्छा होता है कि अल्लाह के पास से ये नेमत आई है और हम उसको खोलते भी नहीं है। बहुत सारे लोग इतने ज़िंदगी के मसरूफियात में खोलते भी नहीं, समझ के पढ़ना तो बहुत दूर की बात है। अल्लाह हम सबको हिदायत दे। तो फिर इसमें क्या बताया जा रहा है अब आगे की आयत में, मिन्हु आयातु मुहकमात, इसमें कुछ आयात मुहक्कम है, यानी कि मजबूत आयात है। क्या है, और मुहक्कम का लफ्ज हुक्म से है, यानी कि जिसके अंदर अहकामात पाए जाते हैं, जिनमें वाज़ेह तौर पर कमांड्स मिलती हैं, है ना, कमांड्स मिलती हैं। अब यहाँ पे है हुन्ना उम्मुल किताब, वो ही किताब ही असल है, वो ही किताब की असल है, यानी कि वो आयत जिनमें अहकामात हैं, वाज़ेह क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है, गाइडलाइंस है, हर एक को समझ में आती है और बिल्कुल रोजे रोशन की तरह वाज़ेह है ना। कुछ आयत तो ऐसी हैं यानी कि असल किताब है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसी आयत भी हैं जो क्या है, मुतशाबिहात है। अब आगे की आयत में है व उखरु मुतशाबिहात, तो असल किताब है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसी आयत भी हैं जो मुतशाबिहात हैं कि, और फिर क्या है, फअम्मल लज़ीना व अनहरू मुतशाबिहात है ना, व उखरु मुतशाबिह, कि जो कुछ है यानी कि मुतशाबिहात है। आप देखें कि जो मुतशाबिहात हैं इसको आप एक और तरह से समझ सकते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान होने की हैसियत से हम देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, हमें नज़र आती हैं, हम उनको आसानी से क्या है, रिलेट कर पाते हैं ना।
कि इसको हम जान रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं। तो कुरान पाक की कुछ आयत ऐसी हैं जो इन चीज़ों से मुतल्लिक हैं, यानी कि अल्लाह के मुतल्लिक हैं, उनसे मिली जुली, जिनको समझना आसान है क्योंकि हम उन्हें देख रहे हैं, है ना। मसलन जैसे जिन आयत में सूरज, चांद, सितारों का जिक्र है, क्या वो समझ नहीं आती? हमें समझ में आती है कि सूरज के, क्योंकि हम सूरज देखते हैं, हम चांद देखते हैं ना, सितारे देखते हैं, तो सबको समझ में आती है कि ये सूरज है और ये क्या है, ये चांद है। लेकिन क्या समझ में नहीं आता? जो हमें दिखाई नहीं देता, है ना। तो बेशुमार आयत ऐसी हैं कायनात के गौर व फिक्र के बारे में हैं और जो है ना ज़ाहिरी चीज़ों के बारे में हैं, लेकिन कुछ आयत ऐसी हैं जो आखिरत के बारे में, जो हमें दिखाई नहीं देती। एग्जाम्पल जैसे जन्नत हमने देखी नहीं है, जहन्नुम हमने देखी नहीं है। अल्लाह सुब्हान ताला की सिफात है कि अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात है। अब ये उन्हें भी हमने नहीं देखा, लेकिन मानते हैं ना कि अल्लाह है, वो हम उसके बंदे हैं। अब ये चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम क्या है, नहीं देखे नहीं, है ना। तो जिनको हम छू नहीं सकते, लेकिन हम इनको क्या है, मानते हैं। अब जैसे जन्नत के पहलू का जिक्र है ना, जन्नत के फलों का जिक्र हुआ है ना, तो उसमें क्या कहा गया है कि उतुबिका मुतशाबिहात व उखरु मुतशाबिहात। तो उसमें क्या कहा गया है, यानी कि बाज़ाहिर वो एक जैसे लोग रहे हैं, लेकिन अहकामात में वो बहुत बड़ा फ़र्क है, क्योंकि जन्नत में कोई ऐसी चीज़ नहीं जो दुनिया जैसी हो। फिर ये भी कहा गया है कि जन्नत में कि कोई जो ना आँख उसको देख नहीं सकती, कोई दिमाग उसका तस्वुर नहीं कर सकता, लेकिन हम दुनिया की चीज़ पे उसे रिलेट करते हैं। दुनिया के फलों, चीज़ों को कहना और सामान पे हम लोग क्या रिलेट करते हैं कि जन्नत में भी वैसे ही फल होंगे जन्नत में, लेकिन हम उसके बारे में सोच भी नहीं सकते, तस्वुर भी नहीं कर सकते वो कैसा होगा, वो जन्नत का फल है ना। इसी तरह अल्लाह सुब्हान ताला के बारे में हमारा तस्वुर कैसा है, नूर है, लेकिन कोई ना कोई चीज़ कैसे दिमाग में आ ही जाती है ना, कि जैसे अल्लाह का हाथ है, हाथ कोई नहीं जानता, कोई भी चीज़ आप उससे तशबीह नहीं दे सकते। यूं लगता है कि हाथ बज़ाहिर लगता है कि एक जैसे ही होंगे, है ना, लेकिन हकीकत में एक जैसे नहीं है। ये चीज़ें किस में आती हैं, मुतशाबिहात, जो हमें दिखाई नहीं देती, है ना, मुतशाबिहात में आते हैं। हम उनको हकीकत को नहीं जानते, यानी कि कुछ चीज़ें हैं जो ज़ाहिर में नज़र आती हैं, उससे हम मुतल्लिक अल्लाह सुब्हान ताला ने जो कुछ फरमाया है वो आसानी से समझ जाता है। लेकिन ये करो, ये ना करो, नमाज कायम करो, रोज़ा रखो, ज़कात दो, हज कायम करो, ये सारी बातें जो है ना समझ आती हैं, कोई शक नहीं है। हज है, रोज़ा है ना, रोज़ा है, और फिर क्या है, लेकिन कुछ चीज़ें जो आखिरत से मुतल्लिक हम उसको नहीं कोई तो उसको समझते ही नहीं कि आखिरत भी होने वाली है, कोई तो ये भी नहीं समझते कि मर जाने के बाद कौन ही हमें जिंदा कर पाएगा, है ना। और इसी वजह से हम क्या गलत कामों में फिर मुब्तला हो जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जब कुरान बोल रहा है ना, कुरान ऊपर से उतरी ना है, इंसानों ने इसे राइट, इसका ऑथर नहीं है, इंसान उसका ऑथर नहीं है, उसका लेखक इंसान नहीं है, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला उसका लेखक। आप सोचिए कितनी डीपली बात है, अगर इसको हम दिल पे लगा लेना तो हम एक एक चीज पे ना अमल करने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला, है ना। तो आप पुलसिरात है, अब मेरे माइंड में जो चीज है क्या है, वो आपके माइंड में नहीं होगी। अब हर इंसान का सोचने का समझने का तरीका अलग है, हर इंसान का जो है विजुलाइज करने का तरीका अलग है, सोचने समझने की सलाहियत अलग है। तो मैं कुछ और ही पुलसिरात को अपने माइंड में सीन बनाऊंगी कि पुलसिरात ऐसी होगी, पुलसिरात वैसी होगी, कोई और अपने माइंड में कुछ और ही बना के रखेगा, है ना। तो होगी, सबके अंदर अपनी एक क्या तस्वीर बनी हुई है। जहन्नुम का जो है ना गढ़ा है, हर के अंदर एक अलग ही शक्ल होगी, लफ्जी तौर पे तो है ना, गढ़ा कह सकते हैं, लेकिन मेरे माइंड में और आपके माइंड में अलग अलग होगी। क्या वो एक ही चीज है? नहीं। क्या वो एक ही चीज़ है? नहीं। तो इस तरह की चीज़ें किस में आ जाती हैं, मुतशाबिहात में, यानी दो तरह के मज़ामीन हैं, यानी कि जो मालूम दुनिया के हैं और जो गैबी उमूर के हैं, जो हमें मालूम है दुनिया के हैं और जो गैबी उमूर के, जो हमें दिखाई नहीं देते। कुछ आयात हैं जो मुहक्कमात हैं, इसी तरीके से जो है ना वाक़यात हैं कि कायनात की निशानियां हैं, जो है ना कबीले इदराक है कि वो किताब की असल है।
اور کچھ چیزیں متشابہات میں سے ہیں جو غیبی امور سے متعلق ہے، جو ہے نا، جو کیا ہے کہ حق قابل ایک ادراک ہے، جن میں ہمارا علم بہت محدود ہے، بہت کم ہے، بہت چھوٹا ہے، اور ان دونوں کی کیا ہے ضرورت ہے، ان دونوں کی ہمیں ضرورت ہے. یعنی کہ فَأَمَّلْ، اب یہاں پہ کیا بتایا، فَأَمَّ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، کجی ہے، یعنی کہ جن کے دل ٹیڑھے ہیں، جو حق نہیں چاہتے، وہ کیا کرتے ہیں، اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے زیغن، فَيَتَّبِعُونَ وہ پیچھے لگ جاتے ہیں، کس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، یعنی کہ جو صبح میں ڈالتی ہے، یعنی کہ مثلاً کہ کائنات کے بارے میں چیزیں ہیں، یعنی کہ نزول عیسیٰ کے بارے میں، جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، یا پھر اسی طرح کی چیزیں کیوں کرتے ہیں کہ وہ ایسا ہے، وہ ان چیزوں کو پیچھے کیوں جاتے ہیں، تاکہ لوگوں کو اصل مقصد سے ہٹایا جا سکے. اگر لوگ سیدھی باتوں پر عمل کرنے لگے کہ وہ لوگوں کو کیا ہے پھیرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو تم قرآن کو مانتے ہو، قرآن میں تو یہ بات لکھی ہوئی ہے، کیا مطلب ہے، تو اس سے ان کا مقصد ہوتا ہے کہ لوگوں کو کیا ہے بھٹکانا. کیوں وہ ایسا کرتے ہیں، آپ آگے سنیے کہ کیوں وہ کرتے ہیں. ابتغوا الفتنہ، یعنی کہ فتنے کی تلاش میں فتنہ ابھارنا چاہتے ہیں نا. وابتغاء تعویل، اور اس کی تعویل کرنا چاہتے ہیں، کہ کیسی تعویل، یعنی کہ من مانی تعویل، یعنی کہ من مانا مطلب نکالنا چاہتے ہیں، ہے نا، قرآن کا. اور پھر وہ بتاتے ہیں کہ دیکھو تمہارے قرآن میں تو ایسا کوٹ کیا ہوا ہے. تو بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جہنم جنت کے بارے میں بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ان کی ریالٹی کچھ نہیں، وہ ہے ہی نہیں. جنت جو ہے ایک اچھی جگہ کو جو ہے نا سمبولائز کرتی ہے. وہ ہر چیز کو جو ہے نا کیا کرتے ہیں کہ میٹافورکلی مطلب لینے لگتے ہیں کہ یہ صرف سمبول بتاتے ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے، جس انداز میں جس چیز کو اتارا ہے، وہ مقصد پورا نہیں ہوتا. اس لیے سب سے پہلے وعدہ جو ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت حاصل کرنے کے لیے ہم سے دیا تھا. وہ کیا ہے کہ الذین یؤمنون بالغیب، جتنی بھی غیب امور ہیں وہ متشابہات سے متعلق ہیں. ہمارا فرض کیا ہے کہ اللہ نے ان کو اتارا، اور ہم کیا کریں، ایمان لے آئیں کہ ہم مانتے ہیں جو بھی اتارا آپ نے جناب برحق ہے، وہ سچ ہے نا. وما، اب یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ وما یعلم تعویل، اور نہیں جانتا اس کی تعویل، یعنی کہ تشریح، یعنی کہ حقیقت، ہے نا، یعنی کہ حقیقت. یعلم، مگر یعلم، اب یہاں پہ کیا ہے، یعلم تعویلہ الا اللہ، مگر اللہ وہ جانتا ہے نا. والراسخون فی العلم، اور علم میں جو راسخ ہے، پھر یہاں پہ کیا ہے، آمنا بہی، یعنی کہ ہم اس پہ ایمان لائیں. کس پہ لائیں، کہ غیبی امور سے متعلق جتنی بھی آیات ہیں. یعنی کہ اللہ نے کہا کہ جنت ہے تو ہم نے کہا ہاں جنت ہے. اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہتے ہیں کہ جہنم میں سے ایسے شعلے اور ایسی آگ ہوگی تو ہم مانتے ہیں. مثلا قرآن شریف کے شروع میں ہی آتا ہے کہ انسان جہنم کا ایندھن ہوگا. انسان کیا ہوگا، جہنم کا. جیسے یہاں ایندھن کھانا بنانے کے لیے ہم لکڑی کو ایندھن بناتے ہیں، ویسے جہنم کا ایندھن کون ہوگا، انسان ہوگا. یہ کتنی بڑی بات ہے نا، انسان ہوگا. اور کوئی کہے کہ انسان کو آگ لگایا تو نہیں جلتا ہے نا، تو بطور فیول، تو اللہ بطور فیول ہے تو نہیں کام کرتا. یعنی کہ فیول تو الگ چیز ہوتی ہے، لیکن اللہ کے ان جو ہے نا کہہ دیا تو کوئی طریقہ ہوگا نا انسان کو بطور فیول اسے یوز کرنے کا. تو جو ہے نا راسخون فی العلم ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم اس پر کیا کہتے ہیں، ایمان لاتے ہیں کہ ہاں جہنم ہے، اس میں آگ ہے نا. اب یہاں پہ کیا بتایا، کل من عند ربنا،
रब्बिना, सब के सब हमारे रब की तरफ से है। दोनों तरह की आयत अल्लाह ने उतारी है, यानी कि लिहाजा हम इनको मानते हैं, है ना। रासिखून फिल इल्म कौन होते हैं? एक होता है ना तो तालिबे इल्म, एक कहते हैं कि साहिबे इल्म और उलिमा, और एक होता है रासिखून फिल इल्म, यानी कि एक तो जो है ना बिगिनर्स है, यानी कि लर्नर्स हैं, एक वो हैं जो एक खास दर्जा है, इल्म हासिल कर चुके हैं, लेकिन बस वो इल्म रखने की हद तक, और वो है जो इल्म को डाइजेस्ट कर चुके हैं, यानी कि और इल्म को अच्छी तरह समझते हैं, यानी इल्म उनके अंदर उतर गया, वो रासिखून फिल इल्म है ना, वो रासिखून फिल इल्म है। और फिर यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि उनकी शान क्या है, उनकी खूबी क्या है, उनकी पहचान क्या है, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके बारे में पूछा गया कि रासिखून फिल इल्म कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में फरमाया कि जो क्या है कसम पूरी करे, यानी कि जो वादा करे उसे पूरा करे, उसकी जुबान सच्ची हो और उसका कल्ब मुस्तकीम जो है ना कल्ब क्या है मुस्तकीम हो, कि जिसका दिल सलामत हो, जिसका पेट हराम से बचा हो, जिसकी शर्मगाह जिनाकारी से महफूज हो, वो है मजबूत इल्म वाले हैं। आप तो सोच रहे होंगे कि पता नहीं वो कितनी किताबें पढ़ रहे होंगे, है ना, लेकिन ऐसा नहीं है। क्या क्या बताया गया कि और कितनी किताबें लिखी हुए होंगे, लेकिन रासिखून फिल इल्म कौन है, कि जो अमल में आगे हों, जो अमल में आगे हों, है ना। तो हजरत अली से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा आलिम वो है जब लोग उससे इल्म हासिल करना चाहें तो उनको सही मसाइल बताकर फायदा पहुंचाए ना, हक पहुंचाने में जो है ना गुरूर ना करे, जो ना बदअखलाकी ना करे, बदखुल्की या फिर जो ना तरफदारी ना करे, यानी कि किसी की साइड ना ले, बाइस से जो है ना बाइस ना हो, बदअखलाक ना हो, और क्या मगरूर ना हो। अगर लोग उसका जो है ना ख्याल ना करें तो परवाह ना करे, माइंड ना करे कि मुझे किसी ने पूछा ही नहीं, फिर किसी का लिहाज दीन के मामले में जो है ना रखे कि ओहो ये तो मेरी अम्मी है लिहाजा हम हक बात नहीं बता सकते, ऐसा नहीं है। वो बताएगा क्योंकि वो चाहता है कि वो अल्लाह सुब्हान ताला वो भी करीब जाए, वो भी अल्लाह सुब्हान ताला उसको भी उतनी ही मोहब्बत करे, है ना, तो वो बताएगा, है ना, एहसान तरीका से, इस ख्याल में ना हो कि कोई मेरी ताजीम करे, यानी कि इज्जत करे, इज्जत डिमांड करे, है ना। तो ऐसे लोगों को लोग बेवकूफ समझते हैं कि इनको तो मतलब कोई इज्जत ही नहीं है, ये तो चले आते हैं बार बार हमें बताने के लिए, हमें समझाने के लिए, लेकिन ये नहीं सोचते कि उनसे ज्यादा मोहब्बत उनसे कोई करता भी नहीं होगा, क्योंकि वो उनका भला चाहते हैं, वो उनको अच्छा चाहते हैं, इसलिए वो बार बार चले आते हैं, बेइज्जती करने के बाद भी बताने चले आते हैं, क्योंकि उनसे सच्ची मोहब्बत करते हैं और वो चाहते हैं कि अल्लाह उनको भी वो इनामात दे, है ना। सिर्फ दुनिया की मोहब्बत नहीं, आखिरत की मोहब्बत होती है वो, है ना। तो क्या बताया जा रहा है, बल्कि सिर्फ अल्लाह पे भरोसा करने वाले हों और उसकी परवाह करने वाले हों, वो ही रासिखून फिल इल्म है। वही कौन है? रासिखून फिल इल्म है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का भी खुलासा जो है ना जाहिर किया, फरमाया कि मुझे अपनी उम्मत पर 3 बातों का डर है, मुझे अपनी उम्मत पे 3 बातों का डर है। पहला क्या है कि माल की कसरत, जिससे कसद और बोझ पैदा हो, और क्या है आपस की क्या हो जाए कि सब तो शुरू हो जाए ना। तो और दूसरा क्या है, किताबुल्लाह की तावील के पीछे पड़ जाएंगे, यानी कि हालांकि उसका असली मतलब अल्लाह ही जानता है। रासिखून फिल इल्म वाले कह देते हैं कि हमारा इस पे ईमान है। अब जैसे जो आता है ना अलिफ लाम मीम, जैसे वो वर्ड जो आते हैं जो हम उसका मीनिंग नहीं है, तो उसके पीछे पड़ जाते हैं, इसका मतलब ये हुआ। तो फिर और क्या है कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम उन लोगों को देखो जो ना मुतशाबिह आयात में झगड़ते हैं तो उन्हें छोड़ दे,
ہمارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے کہ جب لوگ ایسی باتیں جو غیب سے متعلق ہیں، جو ہم نہیں جانتے ہیں، ہم اس پہ فائنل حقوق کی بات نہیں کر سکتے، تو ایسی بحث سے جو ہے نا پرہیز کرنا چاہیے. یعنی کہ جب تم دیکھو کہ ان لوگوں کے جو ہے نا متشابہ آیات میں جھگڑتے ہیں تو انہیں چھوڑ دو. یعنی لوگ اس آیت سے مراد لیے گئے ہیں کہ وہ راسخون ہیں، ہے نا. کہ اور کیا ہے، اور راسخون فی العلم، اور کیا ہے، فی العلم یقولون آمنا بہ، اور ہم مانتے ہیں ان کو. کل من کیا ہے، کل من عند ربنا، کہ سب ہمارے رب کی طرف سے. وما یذکر الا اولو الالباب، اور نہیں نصیحت پکڑتے مگر عقل والے. یعنی کہ صرف عقل والے ہی بات مانیں گے. کیا سمجھا اپنے اس آیت سے، کیا سمجھا اپنی اس آیت سے کہ قرآن پاک میں کتنی قسم کی آیات ہیں، ہے نا. کائنات سے متعلق ہے نا، تاریخی امور سے متعلق ہے، ظاہری امور سے متعلق ہے، دین کے احکامات سے متعلق ہے، عمل سے متعلق ہے. دوسری کیا ہے، متشابہات وہ کون سی، جو غیبی امور سے متعلق ہے، جن کا اصل مطلب غیبی امور سے ہے. یعنی کہ جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے، جن کی نیت خراب ہے، جن کے ارادے غلط ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، جو متشابہات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں نا. مقصد کیا ہوتا ہے، فتنہ اٹھانا، لوگوں کو مصیبت میں ڈالنا، کہ لوگ قرآن سے کتاب سے بہک جائیں، ہے نا. اور کیا چاہتے ہیں کہ اپنی منمانی تعویل کرے، ہے نا. معنی مطلب نکالنا چاہتے ہیں، تحریف کرنا چاہتے ہیں، یعنی بدلنا چاہتے ہیں، حالانکہ اس کا اصل مطلب اس کا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، ہے نا. تو وہ راسخون فی العلم کیا ہے، کسے کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ آمنا بھی، کہ ہم ایمان لائیں، ہے نا. راسخون فی العلم کون ہوتے ہیں، جن کی زبان سچی ہو، دل سلامت ہو، حرام کھانے سے بھی بچے، حرام تعلقات سے بھی بچے، اور مضبوط علم والے ہوں، ہے نا. دنیاوی طور پر فرمارے کہ جن کا علم عمل میں کیا ہے ڈھلے، وہ کیا کہتے ہیں کہ کل من عند اللہ ربنا. یعنی کہ جھگڑے، یعنی کہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ کل من عند ربنا، کہ سب کچھ کس کے پاس ہے، ہمارے رب کے پاس سے ہے نا. اسے ہم مانتے ہیں کہ جھگڑے کی کوئی ضرورت نہیں. قرآن میں سب اللہ کی طرف سے ہے، جو فرمایا سچ فرمایا. اتنے حکم آنے کے باوجود اب تک ایسے لوگ ہیں جو قرآن ہی کی آیات کو کوٹ کرنے کے بھٹکاتے ہیں. کوٹ کر کے کیا ہے، بھٹکاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض عقیدے والے لوگ بھی غلط کام کرنے والے لوگ، اور اپنی مطلب کی آیتیں وہاں سے چن کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ کہیں نہ کہیں جو ہے نا چھپا دیتے ہیں، اس کو چھپا دیتے ہیں. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم جو ہے نا ترتیب کے ساتھ قرآن پڑھیں، اس کو کانٹیکسٹ میں رکھ کر کے پڑھیں کہ اس کا اصل مقصد کیا ہے. اور جو ہے نا متشابہہ آیات کو سمجھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ محکم آیات کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے، کیونکہ وہ اصلی کتاب ہے. یعنی کہ راسخون فی العلم ہے. اور عقل مند کیا کہتے ہیں، اب عقل مند کیا کہتے ہیں، عقل مند وہی کہتے ہیں نا، آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، ہے نا. تو اس آیت سے ہم نے کیا سیکھا، ان آیت سے، سورہ آل عمران کی 7 آیت سے ہم نے کیا سیکھا. تو آیت نمبر 7 میں، آیت میں محکمات سے کیا مراد ہے کہ محکمات سے مراد وہ آیت ہیں جن کا مفہوم سمجھنے کے لیے کسی کو کہنا مشکل پیش نہیں آتی، کسی کو مشکل پیش نہیں تھا. آیت محکمات میں کیا کیا شامل ہے، احکامات، مسائل، تاریخی واقعات، کائناتی نشانیاں، عزت اور نصیحت کی باتیں، ہے نا. اور پھر کیا ہے کہ ہن ام الکتاب سے کیا مراد ہے کہ یہ آیت کتاب کی اصل ہے، کیونکہ ان میں موجود کلیئر انسٹرکشن جو ہے نا اور گائیڈ لائن ہر ایک کو کیا ہے سمجھ آئی ہے نا. اور پھر کیا ہے، متشابہات سے کیا مراد ہے کہ جن میں ہمارا علم محدود ہے، جو غیب امور سے متعلق ہے، جن کو معنی سمجھنے کے بعض لوگ کیا ہے نا شبہ میں پڑ جاتے ہیں، شک اور شبہ میں پڑ جاتے ہیں. ملائکہ، تقدیر کے مسائل، ملائکہ یعنی فرشتوں پہ تقدیر کے مسائل، جنت، دوزخ کے حالات اور پل صراط، ان سب چیزوں
جو ہمیں دکھائی نہیں دیتی، غیبی ہے نا. تو یہ آیتیں متشابہات کن کے دلوں میں شک پیدا نہیں کرتی. ایمان والوں کو اس کے مطابق کچھ شک نہیں ہوتا، جس کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کا فرمان ہے، حق فرماتے ہیں، ہے نا، حق فرماتا ہے. تو دل کی کجی سے کیا مراد ہے؟ تو دلوں کا ٹیڑھا پن عقل کی کمی سے، شبہات یعنی شک کے، سخاوت اور فتنے کی وجہ سے حق سے ہٹ جانا. اور کیا ہے، جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے، ٹیڑھا پن ہے، جو حق نہیں چاہتے، وہ کیا کرتے ہیں؟ محکم آیات کو چھوڑ دیتے ہیں اور متشابہات آیات کے پیچھے لگ جاتے ہیں، ہے نا. والراسخون سے کیا مراد ہے؟ کون لوگ ہوتے ہیں؟ جن کے اندر علم اچھی طرح اتر گیا ہوتا ہے، یعنی وہ پی لیتے ہیں، جو علم میں استقامت اختیار کرنے والے ہوتے، جو کوئی بھی مسئلہ ہو جائے وہ نہیں چھوڑتے، جو محکمات اور متشابہات کو جاننے والے ہیں، ہے نا. راسخون فی العلم کا رویہ جو ہے نا متشابہات کے لیے کیسا ہوتا ہے؟ سمعنا واطعنا، سنا اور مان لیتے، سنتے ہیں اور مان لیتے ہیں. وہ جھگڑتے نہیں، قرآن کے میں بحث نہیں کرتے، سب اللہ کی طرف سے ہے، جو فرمایا سچ فرمایا. تو الحمدللہ میں بہت ساری اس میں چیزیں معلوم چلی کہ راسخون کون ہوتے ہیں، جو ہر چیز سے بچ کر کے چلتے ہیں اور جو کہا گیا اسے مان لیتے، سمعنا واطعنا، ہے نا. تو الحمدللہ ہماری تفسیر جو مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان توجہ سنیں اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.